कैसे हैं दोस्तों आप लोग। दोस्तों मैं सबसे पहले तो आपको ईद मुबारक हो। और मैं पूरा रमज़ान जो है ना वो आपसे मुलाकात नहीं कर सका। उसकी वजह यह है कि मैं, जो लोग मेरी वीडियो अक्सर देखते रहते हैं उनको पता है कि मैं पूरा रमज़ान जो है यहाँ एक मस्जिद में वॉलंटरी खिदमत करता हूँ रोज़ेदारों की, तो इस वजह से मैं मुलाकात नहीं कर सका और वीडियो कोई नहीं बना सका। तो दोस्तों अब मैं दोबारा हाजिर हो चुका हूँ। दोबारा आप लोगों को ईद मुबारक हो। और दोस्तों आज मैं आपको ऐसी एक वीडियो लेके आया हूँ जो कि ईरान के बारे में है, फारस के लोगों के बारे में है, जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी जबरदस्त इनके बारे में बात की कि आपका दिल सुन के बहुत खुश हो जाएगा। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों मेरा नाम है खान मिर्जा शाहिद खान, सबको मेरा सलाम। सल्लु अल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद। मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। तो जी हाँ दोस्तों आजकल जो है ना, अभी जब तक मैं वीडियो बना रहा हूँ, इसराइल, अमेरिका और ईरान की जंग जारी है। अभी भी खबर है ये कि डोनाल्ड ट्रंप जो अभी यहाँ के मौजूदा सदर हैं अमेरिका के, जहाँ मैं बैठा हुआ हूँ, उन्होंने जंग बंदी के बारे में कुछ पेशरफ्त की है और वो कह रहे हैं कि जंग बंदी हो जाएगी, अल्लाह करे हो जाए। तो दोस्तों आपको मैं लेके चलता हूँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में, और आपको पता चलेगा कि ईरान के बारे में मेरे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्होंने क्या बात कही और क्या खुशखबरी हमें सुनाई। और बहुत सारे लोग जो, मैंने दोस्तों, एक तो वीडियो लेट होने की वजह ये भी है कि मैंने बड़ी ही बहुत दिन लगा के मैंने काफ़ी इस पे गहरा मुतालिया किया है कि ताकि आपको सही और सच्ची किस्म की बात, यानी कि गहराई वाली बात आपको पता चले और आपको इल्म सीखने में, आप में इल्म में इजाफा हो, आप सीखें भी बहुत कुछ। तो दोस्तों अब चलते हैं 1400 साल पीछे। एक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में बैठे हुए थे और सूरह जुम्मा जो है उसकी आयत नंबर 33, यानी कि आयत नंबर 3 जो है वो नाजिल हुई। तो उसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ना, उसमें जिक्र था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि आप में, यानी कि आप जिनके ऊपर आए हैं, तो कुछ बाद में आने वाले लोग भी इसमें शामिल हो जाएंगे और वो ईमान वाले होंगे और आप उनके भी हादी, यानी कि मैं मफहूम बयान कर रहा हूँ आयत नंबर 3 का ना, तो आप उनके लिए भी हादी है, जिनके रहनुमा होंगे तो बाद में आने वाले, यानी कि वो ईमान ले आएंगे। तो सहाबा कराम लहर रुज़वान जो थे ना, वो सोच रहे थे कि दोस्तों कि बाद में आने वाले कौन है। इससे पहले कि सहाबा जो है वो तजस्सुस में होते, कुछ सोचते कि शायद वो यानी कि यूरोप वाले तो नहीं, अफ्रीका वाले तो नहीं, चाइनीज तो नहीं। तो सहाबा कराम लहर रुज़वान आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ गए। वो कहा कि या रसूल अल्लाह, आप बताइए कि ये जो बाद में आने वाले हैं, जो कि ईमान वाले होंगे, ईमान उन ले आएंगे और हमारे साथ शामिल हो जाएंगे, जो कि यानी कि अभी तक वो ईमान नहीं लेके आए, तो वो कौन है। तो आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुर्बान जाइए उनके ऊपर, वो थोड़ा सा मुस्कुराए। तो सहाबा कराम भी यानी कि मुस्कुराए। उसमें यह था कि साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी देख रहे थे कि ये लोग जो है ना, अब देखे मेरे, यानी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मेरे आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वसीला बनाया बताने के लिए, यानी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वही तो कर दी सूरह जुम्मा की आयत नंबर 3 में कि बाद में कुछ लोग हैं वो ईमान लाएंगे, मगर ये नहीं बताया वो लोग हैं कौन। तो मेरे आका को आप सरकार अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये मनसब अता किया कि आप बताइए इनको, मेरे प्यारे नबी आप बताइए। तो सहाबा कराम ने फिर पूछा कि या रसूल अल्लाह बताइए तो सही कि वो कौन लोग हैं। तो आप सरकार फिर मुस्कुराए। तो जब तीसरी दफा आप सरकार से पूछा गया तो आप सरकार ने मुस्कुरा के, वहां साथ बैठे हुए थे हजरत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला, आप सरकार ने हदीस में यहाँ तक उनके कंधे पे हाथ रखा और कहा कि अगर ईमान सुरैया के पास भी चला जाए तो फारस के लोग उसे हासिल कर लेंगे। ये हदीस है बुखारी की 4897 और हदीस है सही मुस्लिम की 2546। अब दोस्तों नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, आप देखें कि उस वक्त जो फारस का इलाका था ना, तो आप सरकार ने बताया कि इसमें कि ये ईमान जो है, एक हदीस में ईमान है और एक हदीस में दीन भी है। अब आपको मैं तफसील से बताऊंगा कि ईमान से क्या मुराद हो, हम ले सकते हैं। और मैंने बड़ा डीप किस्म का इसका मुतालिया किया है कि सुरैया के पास, ये सुरैया क्या चीज है। सुरैया तो यहाँ हमारे यहाँ पे औरतों का नाम भी होता है ना, सुरैया।
सुरैया खानम एक थी, एक मेरे शायद अदाकारा थी, या पता नहीं कौन थी कोई। तो सुरैया अक्सर हमारी औरतों का नाम होता है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि ये इल्म अगर या दीन या ईमान या इल्म अगर सुरैया के पास भी होगा तो फारस के कुछ लोग उसे वहां से भी हासिल कर लेंगे। तो दोस्तों नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुरैया असल में सितारों का झुरमुट है, तो जो आपको बता दूं कि उसका नाम लिया। तो आपने चांद का क्यों नहीं कहा? चांद भी तो बहुत दूर है। आप सरकार ने सूरज का क्यों नहीं कहा? और आप सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मरीख का क्यों नहीं कहा? और दूसरे जितने भी सितारे हैं या सयारे हैं उनका जिक्र क्यों नहीं किया? तो दोस्तों मैं आपको बाद में बताऊंगा कि सुरैया का जिक्र क्यों, इसमें मैंने काफी थोड़ा मुतालिया किया है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ना, अब देखना पड़ेगा। उसके बाद आपको बताता हूँ कि आप पीछे चलते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जो फारस था, ईरान तो अब मौजूदा नाम है ना इस कंट्री का, पहले इसका नाम फारस था या पर्शिया जिसको बोलते हैं। तो आप यकीन करें कि उस दौर में जो जिस वक्त नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम के साथ बैठ के कुर्बान जाइए उसमें मैं लम्हा याद कर रहा हूँ, एक तस्वर कर रहा हूँ कि आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मुस्कुरा रहे थे और सहाबा कराम भी तजस्सुस में थे, यानी कि क्यूरियोसिटी जो थी ना, यानी कि तजस्सुस था उनके अंदर, यानी कि भरा हुआ था कि पता चले कि वो कौन लोग हैं। इससे पहले कोई फैसला करते तो आप सरकार ने उनको बता दिया। तो आप देखें कि उस वक्त जो हजरत सलमान फारसी हैं, उनका आप सरकार ने उनकी तरफ हाथ रख के जो उनको ऊपर इशारा किया ना, उसका ये तो था कि ये उस कौम के नुमाइंदे हैं, यानी कि ये फारस से आए हुए थे। उनका नाम भी हजरत सलमान फारसी है। तो उस कौम के नुमाइंदे, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तो ये बता दिया। ये आप यकीन, आपको ये थोड़ा सा बता दूं आपको कि जो फारस था उस दौर का, जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हयात थे अरब के अंदर, सुपर पावर था। जी हाँ, जो कि आज भी उन्होंने साबित कर रहे हैं जंग के अंदर कि वो कम नहीं है। यानी कि ऐसे ही है जैसे कोई बंदा अभी कोई कमजोर सा मुल्क हो, जैसे तो वो कहे जी जो है ना, उनके बारे में उनको बता दिया जाए कि आप अमेरिका को फतह करेंगे, तो आप मुझे बताएं कि वो लोग उनके, यानी कि वो साबी रसूल थे, तो उन्होंने आप सरकार को वो, यानी कि वो साबी थे, कुछ और नहीं थे, वो आप सरकार को सच्चा नबी मानते थे कि आप सरकार ने बताया है तो ऐसा ही है। तो उस वक्त ये सोचना, और बस जब कफार को पता चला ना, तो जो इस्लाम के दुश्मन थे वो थोड़ा वो भी हैरान हुए और थोड़ा सा उन्होंने कह के भी लगाया, यानी हंसे वो लोग कि ये कैसे हो सकता है कि ये ईरान को फतह कर लेंगे ये लोग, जो बाद लोगों के पास तो पहनने के ज्यादा कपड़े भी नहीं थे। तो बड़े यह है कि दोस्तों के ये जो बात है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी हुई। हज़रत सलमान फारसी जो है वो जो है तो उनके, यानी कि नबी के वसाल शरीफ के बाद हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला का दौर आया, तो उसके बाद तकरीबन 15 साल तक हमारी उनके साथ जंग रही और आखिर हमने पूरा जो फारस है उसको फतह कर लिया। अब आप बताता हूँ आपको मैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ना, इन्होंने ये क्यों कहा कि ईमान या दीन या इल्म अगर सुरैया के पास भी होगा तो फारस के लोग उसे वहां जाके भी हासिल कर लेंगे। एक तो ये बात है कि मैंने पूरी काफी डिटेल मैंने पढ़ी जाके कि ईमान क्या चीज है। ईमान के लुग़वी मानी मैंने जाके देखे, तो ये अरबी का लफ्ज है, इसका एक मतलब है यकीन करना, एक मतलब है तस्दीक करना, यानी कि दिल से तस्दीक करना या टेस्टिफाई करना, और दूसरा ये इसका मतलब होता है भरोसा, यानी कि तीसरा, चौथा है अमन, और ईमान वाला जो होता है उसको बोलते हैं मोमन, जो दिल से ईमान लाए। यानी कि एक बंदा अगर नमाज पढ़ रहा था, बोलो कि इसका ताल्लुक इस्लाम से है, तो अगर वो दिल से भी मुसलमान है तो उसको बोलते हैं ये ईमान वाला है, यानी कि मोमन है। ईमान वाले को मोमन बोलते हैं कि ईमान अगर सुरैया के पास भी होगा तो फारस के लोग उसे वहां जाके हासिल कर लें। दूसरा जो लफ्ज है वो दीन के अंदर इस्तेमाल हुआ है अपना ये हदीस के अंदर, दीन। तो दीन भी अरबी का मतलब, इसका मतलब होता है बदला, जजा, हिसाब, कर्ज, अतात, हुक्मरानी या इक्तदार। देखा आपने दोस्तों कि लुगत में जाके मैंने जिसको जब ढूंढा तो इसके मैंने फिर उसके बाद एक इसका मतलब कानून और निजाम भी है, मईशत भी है। जी हाँ, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फारस के बारे में ये बताया और ये भी बता दिया कि फारस जो है वो फतह होगा। उनका जो सिपह सलार था ना फारस का, हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह के दौर में, उसका नाम था रुस्तम। रुस्तम मारा गया बाद में और वो सारा इलाका फतह हो गया, और फारस का जो दारुल हुकूमत उसका जो मौजूदा मदाइन है वो था। तो बाद में हजरत सलमान फारसी वहां के जाके उनको नाज़म बना के भी भेजा गया, तो लोग, क्योंकि वो उनकी एक तो जुबान जानते थे और उनके अपने ही बंदे थे, तो वहां पे जाके जनाब जो है खूब
انصاف کیا اور وہاں پہ جا کے ان لوگ اچھے حکمران ثابت ہوئے اور سادہ زندگی انہوں نے گزاری. تو لوگ حیران تھے کہ جو فارس کے لوگ ہیں وہ تو اتنے سادہ نہیں تھے. تینوں نے یعنی کہ لوگوں کی حیرانگی میں بھی اضافہ کر دیا. تو اس کے بعد یہ دوستوں کہ میں نے دیکھا کہ دین جو ہے، اگر حدیث میں دین کا ذکر ہے تو اس کا میں نے معنی جا کے تلاش کیے تو آپ سرکار کے تو بہت سارے راز میرے اوپر یعنی کہ اوپن ہو گئے. ایسا مکمل نظام جس میں قانون، اطاعت، جزا اور سزا اور طرز زندگانی سب شامل ہے، اس کو بولتے ہیں دین. اب دیکھیں کہ اگر میں یہ دیکھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ اگر دین ثریا ستارے کے پاس بھی ہوگا تو لوگ فارس کے لوگ اسے جا کے حاصل کر لیں گے، یعنی کہ اپنے ملک کے اندر ایسا نظام بنائیں گے کہ جس میں جزا، سزا، طرز زندگی سب شامل ہے. یعنی کہ دین کا مطلب ہوگا قانون، معاشرت، معیشت اور اخلاق. تو یہ سب چیزیں اس میں شامل ہوگی. تو دوستو آپ کو بتا دوں کہ اس زمانے میں جو فارس کا علاقہ تھا وہ کتنا بڑا تھا. اب نقشے میں آپ کو دکھاتا ہوں. تو نقشے میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ جہاں جہاں یہ لائن ہے نا لال رنگ کی، یہ اس زمانے میں سارا فارس تھا. یہ بات اب آپ نے غور سے سنی، آپ کو یہ بڑے کام آنے والی ہے کہ جو فارس کا علاقہ ہے اس میں موجودہ جو ازبکستان ہے وہ بھی ہے، ترکمانستان بھی ہے، تاجکستان بھی ہے، افغانستان کا بہت سارا علاقہ اور بلوچستان کا بہت سارا علاقہ اور سندھ کا بھی بہت سارا علاقہ اور عراق اور سعودیہ کا کچھ علاقہ، بحرین وغیرہ، یہ بھی چیزیں اس میں شامل ہیں. اب آپ کو بتاتا ہوں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب علم کی بات کی، ٹھیک ہے، معذرت چاہتا ہوں نیچے گر گیا تھا مائک. جب علم کی بات کی تو میں نے جو سمجھا ہے کہ وہ ثریا ستارے سے مراد یہ ہے کہ گہرائی سے، یعنی کہ اس کو بہت ہی گہرائی سے جا کے یہ چیز کو سمجھتے ہیں، یعنی کہ علم والے ہیں. اور آپ کو بتا دوں کہ جو فارس کے لوگ ہیں بہت سمجھدار اور ذہین ہیں اور ان کا طرز حکومت جو ہے ان کی جیسے بلڈ میں ہے اور جنگجو قسم کے لوگ ہیں. یہ نہیں کہ عام جیسے لوگ ہیں کہ جن کو کوئی جنگی مہارت حاصل ہے، یعنی کہ یہ حکمرانی بلڈ ہے ان کے اندر نا، خون ہے ان کے اندر، یعنی کہ حکمران شروع سے. اب یہ ہے کہ آپ دیکھیں ہندوستان کی آپ کو مثال دیتا ہوں کہ ہندوستان میں جو ہے نا وہ جب اسلام کے بعد جو ہے نا وہ افغان کے لوگ حکمران آئے تو ہندوستان کے اوپر انہوں نے حکومت کی. اس کے بعد مغل آئے. مغل آپ کو پتا ہے کہ یہ ازبکستان سے آئے تھے اور یہ ازبکستان وہ فارس کا انڈر تھا. جب فارس یہاں پہ حکومت کیا کرتے فارسی لوگ تو ان کے آپس میں یعنی کہ شادیاں ہوئی، ان کا ڈی این اے تقریباً ایکسچینج ہو گیا، ایک جیسا ہو گیا ان کا، یعنی کہ اثرات ان کے اندر بھی آئے. اب آپ نے دیکھا ہوگا جب مغل یہاں پہ آئے تو مغلوں نے کیا کیا، اس کو ایک صدی کے اندر ہی اس کو سونے کی چڑیا بنا دی. اس کی معیشت اتنی اوپر لے گئی، یعنی کہ آپ اندازہ کریں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قوم کے بارے میں کیا پیشین گوئی کی کہ یہ لوگ جو ہے نا علم کو اس طریقے سے سمجھیں گے اور یہ جو ہے مغلوں نے سونے کی چڑیا اس کو بنایا. اب آپ میں سے بہت سے لوگ بولیں گے وہ تو عیاش بڑے تھے. بھائی یہ انگریزوں نے کہا عیاش ہیں. آپ یقین کریں کہ مغلوں کی جتنی بھی محل ہیں جو میں نے دیکھے ہیں، جو پاکستان میں یا دوسرے یوٹیوب پہ میں نے دیکھے، ہر محل کے اندر مسجد ضرور تھی. عیاش لوگ مسجدیں نہیں بناتے. یہ آپ کو بتا دیجیے انگریزوں کے جھوٹ ہیں جنہوں نے یہاں حکومت کرنے کے لیے مسلمان حکمرانوں کی اس طرح بدنام کیا تھا. آپ جا کے اسٹڈی کریں، میں نے بہت زیادہ اس پہ اسٹڈی کی ہے. اب یہ ہے کہ آپ دیکھو یہ مغلوں کی آپ کو میں نے مثال دی. پھر اس کے بعد یہ دیکھیں کہ یہ اتنے ذہین تھے کہ آپ امام بخاری وہ بھی ازبکستان سے ہیں اور وہ علاقہ ازبکستان کا جو کہ اس وقت فارس کا حصہ تھا. پھر امام بخاری، امام ترمذی اور سب سے بڑے آپ کو مثال دوں، آپ کو سب سے بڑی امام ابو حنیفہ. امام ابو حنیفہ یقین کر اتنے ذہین ان کو ایسے ہی امام اعظم نہیں کہا کہ یہ بھی ان کی نسل سے ہیں، یعنی کہ فارسی النسل ہیں، کوفہ میں رہتے تھے. اس بار امام مسلم وہ بھی نیشا پور والے، اور اس کے بعد امام ترمذی یہ بھی ترمذ سے یعنی کہ وہ، اور اس بار افغانستان سے. یعنی کہ آپ کو بتاؤں کہ آپ حیران ہو جائیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کریکٹ قسم کی پیشین گوئی ان کے بارے میں، ان کے ذہین ہونے میں پیشین گوئی کی. اور آج دیکھیں کہ فارس کے لوگ جو پچھلے 5000 سال سے ذہین لوگ ہیں، تو دیکھیں جب اسلام قبول کیا انہوں نے تو اسلام کو بھی بہت بڑا فائدہ دیا. اب آپ بولیں گے یہ تو شیعہ ہیں. بھائی بات یہ ہے کہ شیعہ جو ہیں، بعض لوگ کہتے ہیں کہ وہ صحابہ کرام کی شان میں اس طرح بولتے ہیں، وہ ہیں مگر شیعہ ان کو اچھا نہیں سمجھتے. میں نے بہت سارے اہل تشیع لوگوں سے بات کی، کہتے ہیں کہ ہمارا ان لوگوں کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، یہ ہمارے اندر ہی ہے جو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، ہم ایسا کچھ نہیں. ان کے بعد جب ابھی جو ان کے جو آیت اللہ خامنئی جو ہے وہ ان کی شہادت ہوئی تو انہوں نے بھی یہی کہا تھا کہ جو یہ حضرت عمر فاروق، حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عثمان غنی کے بارے میں کوئی ایسی کوئی بات کرتا ہے ان کے بعد کہ وہ ان کا شیعہ کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، ہم نہیں مانتے، اس کو شیعہ نہیں مانتے.
یعنی کہ اہل تشیع میں اس کو نہیں گنا جاتا۔ تو دوستو بات یہ ہے کہ اس کے بعد 90% جو کتابیں ہیں دین کی وہ فارسی میں ہیں، آپ کو پتا ہے، یعنی کہ 90% سے مراد یہ ہے کہ بہت زیادہ فارسی میں کتابیں لکھی گئی اسلام کی۔ اور یہ لوگ کون کون تھے، کہاں کہاں تھے، تو دوستوں میں کوشش کروں گا کہ آپ آج اتنا ہی اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا، اور پھر دوسری ویڈیو کے اندر میں آپ کو بتاؤں گا کہ ثریا ستارہ ہے کیا چیز، کہاں پہ ہے اور کتنی دور ہے یہاں سے۔ تو پھر تھوڑی سی اس میں مزید میں سٹڈی کر رہا ہوں کہ آپ سرکار نے جو میں نے پہلے بتایا کہ چاند کا کیوں نہیں کہا، سورج کا کیوں نہیں کہا، اتنی دور جو ہے یہ ثریا ستارہ ہے، اور میں آپ کو اس میں بعد میں بتاؤں گا کہ اس کا ذکر کیوں کیا، اور پھر کون کون سے لوگ ہیں جو فارسی نسل تھے تو انہوں نے اسلام کے لیے کیا کیا خدمات انجام دی، میں نے تھوڑی سی آپ کو مثالیں دی ہیں۔ تو دوستو یہ ہے کہ ابھی جو جنگ ہے موجودہ جو چل رہی ہے ابھی تک، کہ فارس کے لوگوں نے 40 سال تک منصوبہ بندی کی اس جنگ کی، اور آہستہ آہستہ اس پہ لگے رہے۔ اس طرح کے لوگ ہیں یہ، اور انہی کی نسل کے لوگ ترکی، آپ دیکھیں ترکی کے اندر بھی یہ مکس ہیں، ترک جو ہے، آپ دیکھیں کہ ترک لوگوں نے کتنا عرصہ حکومت کی، اور ان کی ایسی جنگیں ہیں ترکوں کی جو کہ ان کے ساتھ جن کا ڈی این اے مکس ہوا ہے۔ اور آپ لوگوں کو بتاتے ہیں میری ویڈیو دیکھتے رہتے ہیں دوستوں کہ میرے بزرگوں کا تعلق بھی ازبکستان سے، اور وہ ازبکستان جہاں پہ مغل تھے جس شہر کے اندر، اندی جان فرغانہ وادی سے۔ تب اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں بھی بہت ذہین آدمی، مگر کوشش کرتا ہوں کہ علم حاصل کروں، آپ لوگوں تک پہنچاؤں۔ آپ لوگ بہت سارے لوگ ہنس بھی رہے ہوں گے، مگر یہ میرے لیے فخر کی بات ہے، کیونکہ میں اپنے آپ کو اس لیے فخر کہتا ہوں کہ امام ابو حنیفہ، امام بخاری، امام مسلم، امام ترمذی، اور یہ سب لوگ جو ہیں وہ بھی، یعنی کہ میں ان کی نسل میں سے ہوں، میری وہ نسل سے نہیں ہے، مجھے فخر ہے اس بات پہ، اور غرور نہیں ہے، فخر ہے۔ اور اللہ تعالیٰ سب کو ایسا ہی ان کا شجرہ دے، ان کو سب کو اللہ تعالیٰ جن کا یہ شجرہ ایسا ان کے لیے فخر کی بات ہوگی۔ تو دوستو دوسری ویڈیو میں اس کو میں اور ڈیٹیل میں آپ کو بتاؤں گا۔ تو آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو یار دوستو اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور کمنٹس بھی کریں کہ اس میں کیا کیا چیزیں اور آپ چاہتے ہیں کہ اس کے اوپر میں آپ گفتگو کروں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آئندہ کے بعد یعنی کہ جو ایران کی جو مستقبل کے بارے میں کیا چیزیں ہیں جو آپ سرکار نے بتائی ہیں اس کے بارے میں بات کروں، تو وہ بھی آپ کو بتاؤں گا دوستو۔ تو اگلی ویڈیو میں دوستو ملتے ہیں ان ستاروں کے بارے میں، اس کی وجہ کیا ہے، اس کی لاجک میں پوری کوشش کروں گا کہ میں آپ کو کافی مزید اس میں علم میں اضافہ کروں اور آپ بھی اس سے مستفید ہوں۔ تو دوستو ملتے ہیں پھر ایک دوسری ویڈیو میں انشاءاللہ۔ اوکے، السلام علیکم۔